باز هم شما را خوش آمدید دوستای گلم. قسمی که شما ببینید از چنل مایون هوتک. در کنار ما اسما لتا است که آوازخوان بسیار مشهور و در فیلم ها هم کار کرده. بسیار یک بازیگر موفق، آواز بسیار مقبول داره. در این اواخر آهنگای بسیار مقبول تاپ میخوانه. میخوایم که امروز اینتریو داشته باشیم، گپ بزنم. متاسفانه که ما اردو بلد نیستم و یا پشتو دری بلد نیستن. کوشش میکنم که باز هم امروزشان صحبت کنم، گپ بزنم. السلام علیکم. वालेकुम अस्सलाम। आप कैसी हो, क्या ले? मैं बहुत अच्छी हूँ और हाल भी अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाए, ठीक है, खैरियत है? थैंक यू। मैं आप ठीक है। ये बहुत मुश्किल है उर्दू। बहुत मुश्किल नहीं है। देखो, जैसे मैं सबसे पहले तो अफगान चैनल है ये? अफगान नहीं, मेवन हो तक। कौन सा? मेवन हो तक। मेवन हो तक को सलाम मेरी तरफ से। थैंक यू। और पूरे मुल्क को और चारों सूबों को और पेशावर को और मेवन हो तक को सलाम मेरी तरफ से। सलाम और जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। जैसे मुझे पश्तो बोलने में थोड़ा हिचक होती है। तो पश्तो खबर मो का बस तो उर्दू खबर का او زبا تو اردو کا وجه پښتو او ماشاءالله د دې سندرې چې تاسو اورئ کنه زبردست غږ لري او ماشاءالله دومره ښکلې غانې پښتو کې وایي خو بیا هم لکه خبرې نشي کولای. که تاسو ماته یو سندره زمزمه کوي روک دې رانا نور. हाँ, मैशअप, वो मेरा मैशअप सॉन्ग है और वो हमारा सीडी लैंड से रिलीज हुआ। अच्छा आइडिया रहा और शुक्रिया कि आप लोगों ने पसंद किया और लोगों ने सुना, लोगों ने पसंद किया, हमें इज्जत दी अल्लाह ने, उसके लिए शुक्रिया। बस ये है कि थोड़ी बहुत मेहनत करते रहते हैं, काम करते रहते हैं। इसमें कुछ कभी कभी गलत भी हो जाता है, कभी कभी बहुत अच्छा हो जाता है। तो मैं अक्सर अपने इंटरव्यू में कहती हूँ कि हमारी अच्छी चीज़ें तो लोग बर्दाश्त करते हैं, अगर कभी कभी आर्टिस्टों से, फनकारों से कुछ गलत हो जाया करे तो उसको भी माफ़ कर दिया करें। आप बड़े दिल के लोग हैं, जहाँ हमें आप अपने दिल में जगह देते हैं, हमें सुनते हैं, हमारी अच्छी चीज़ों को पसंद करते हैं। इंसान है, अगर थोड़ी बहुत हो ही जाती है, जैसे कि ड्रेसिंग में हो जाए या परफॉर्मिंग में हो जाए, लेकिन इसका कतई तौर पर मतलब ये नहीं होता कि हम आपको डिसाइड करें। हम आपको इंटरटेनमेंट करने के लिए, इंटरटेनमेंट के लिए करते हैं। तो लेकिन फिर भी इंसान है, थोड़ी बहुत तो हो ही जाती है। बिल्कुल نو اور انسان نه غلطي کیږي ولې چې انسان هم پورا نه د قدرونو کتون کو اردو باندې پويګم خو ویل نه شم او ژبه باندې او بالکل اسی پويګم تاسو په خبرو باندې پويم کنه دا وي کزه زمزمه کومه کسه غلطي وشي. आज ये जो लोग सुनेंगे ना वो भी परेशान होंगे कि होस्ट जो है वो पश्तो बोले जा रही है और जो फनकार आर्टिस्ट बैठी हुई है वो उर्दू बोले जा रही है और बड़ा मैनेज करके प्रोग्राम कर रहे हैं ना। اوس کتا سماته یو سون یو سندره وای. वैसे तो मुझे अपने सारे गाने ही मैं दिल से गाती हूँ और मुझे पसंद भी हैं, लेकिन असल में मुझे उर्दू हो, पश्तो हो या पंजाबी हो, कोई भी ज़बान का गाना हो, मुझे ज़बानी याद नहीं रहता। तो बस ये है कि मुझे जो रहीम शाह का और मेरा गाना था पहला, मुझे वो बहुत पसंद है। मेहरबानी इरशाद। अच्छा गा के सुना। दस्ता नजर कुले दे जिमे बशर कुले दे, दस्ता नजर कुले दे जिमे बशर कुले दे, शुक्र दे पमाद खुदाई रहमत दे, तात चिग्रान यमादा मोहब्बत दे, तात चिग्रान यमादा मोहब्बत दे। अजमल साहब और रहीम शाह और मैं बहुत अच्छा है, खूब है। हाँ, क्या कमाल है, क्या कमाल है। ये ऐसा ना हो जाए कि आज आपको उर्दू सिखाई जाए इस चैनल के ऊपर, ताकि लोगों को पता चले कि उर्दू कैसे बोलनी कोई बात नहीं है, कोई मसला नहीं है। गुड है। ये तो अच्छा बोल रही है। कोई बात नहीं है, कोई मसला नहीं। बस मैं कोशिश करती हूँ। हाँ, गुड गुड। You must be learn Urdu in English and other talk any. هغه مونږ فارسی کې اوسه وای کنه هر چی پیش آمد خوش آمد قسمی که میبینین پشتو یاد نداره و متاسفانه که داری خو هیچ یاد نداره. من هم کوشش میکنم که همشون مصاحبه داشته باشم، گپ بدم، چون علاقمند بسیار زیاد داره، آهنگای بسیار زیبا میخوانه و صدای بسیار زیبا داره. یک آهنگ شانه است که میگه اورک دیران ازړه جانانا گرزم پسی. او अच्छा लगा आपको? ना आपको अच्छा लगा?
नहीं अच्छा लगा आपको ये गाना? او زه خو ستاسو غټ فین یم لکه ستاسو سندرې اورم زه به موبایل هم تاسو ته ښکاره کوم چې کله اوزګارینګ هم ستاسو سندرې اورم ماشاءالله ډېر مست دی که نه داسې انسانان ډېر په خپله هم د دوی ډېر مینهواله یم او سندرې اورم لکه تېر ځلې ما بیا دوی سره خبرې کړې وه انټرویو مې شوې ورسره خو بیا هم خوشبختانه یم چې دوم ځل لپاره بیا هم زما خبرې اترې ورسره وشو یو ډېر مینهناکه جنۍ ده د مینې ډک ده لکه ځینې وایي چې اسمان لتا مغروره ده کبر کوي خو مګم داسې نه ده لکه ځینې وایي که نه چې ډېر غرور کوي یا څه یا څه مګم بلکل اسمان لتا داسې نه ده نو اسمان لتا ډېر یو اجتماعي جنۍ ده خوش اخلاقه جنۍ ده او د ښه غږ خاوند هم دی که یو بله سندره ماته وایي زمزمه کې कुछ लोग ये समझते हैं ऐसा क्योंकि उसमें हमारी गलती नहीं है और पब्लिक की भी गलती नहीं है। ये जो थोड़ा सा एटीट्यूड दिखाना होता है ना ये हमें चाहिए भी क्योंकि हर बंदा जो ना वो बहुत आसान लेने लग जाता है फनकार को, तो ज़रा सा इंसान को मोहतात रहना पड़ता है। मैं मोहतात रहती हूँ, लोग समझते हैं मैं बड़ा एटीट्यूड दिखाती हूँ या मैं गरूर, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है। अभी आप मुझे मिले हो, ठीक है, सारे लोग मिले हैं। څنګه چې ما ته پته لګي کنه دوستانو ما ته معلومیږي چې نږدې یو انسان ونه ګورئ کنه تر هغه وخته پورې چا په باره کې قضاوت هیڅکله هم مه کوئ چې کله ورسره میلاو شي خبرې اترې وکړي کنه بیا هغه ټایم انسان پیژندل کېږي چې دا څنګه یو انسان ده نو پردې تر شا هر څوک هر څه وایي چې نږدې یو انسان ونه ګوري هغه به ډېرې خبرې کوي چې دا داسې ده هغه دا داسې ده خو زر قضاوت مه کوئ یو بل سندره که تاسو یو بل سونډ ماته ووایئ कौन सा? بس چې کوم ستاسو خوښه وي ज़बानी को याद ही नहीं है। अभी मैंने एक भी मैं गाना गा रही हूँ, کومه गाना چې ستاسو خوښه وي याद नहीं रहते मुझे, ये मेरा प्रॉब्लम। उर्दू वाया, बस उर्दू वाया। खोए हो तुम कहाँ मुझे राहों में छोड़ कर मेरे ख्वाबों को तोड़ कर आ जाके है तुझ बिन अधूरा समा खोए हो तुम कहाँ। अजब गुल की पहली मेरी मूवी थी। बहुत बहुत शुक्रिया, आइंदा मैं इसको उर्दू सिखाऊंगी और अगला इंटरव्यू बहुत शानदार होगा। थैंक यू सो वेरी मच, वी लव यू।